बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल का जो हादसा हुआ चमुगर में, वहाँ पे जो रास्ते में जो हादसा हुआ, हम उसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। एज ए गिलगित बल्तिस्तान के शहरी के अवामी एक्शन कमेटी के चेयरमैन के और हमारीन गिलगित की तरफ से भी जो भी वाक़या हो हम पुरजोर ही मजम्मत करते हैं। दूसरी बात, वहाँ पे एक हमारी कीमती जान ज़ाया हो गई है। हम ये नहीं देखते वो पाकिस्तान का था, गिलगित बल्तिस्तान का था, या सुन्नी था, या शिया था, इस्माइल। नो, इससे हम कोई मानो हमारा भाई था, जिसका भी जिस मज़हब से भी था, जिस इलाके के साथ भी था, वो हमारा भाई था। वो नहीं होना चाहते। कीमती जान ज़ाया हो गई है और उसके बच्चे यतीम हो गए हैं। वहाँ हम पहले तो जो इनके लवाहिकीन है और इनके जिम्मेदारान हैं, रशीद साहब, असदुल्ला रशीद साहब भी हैं, मैं बहुत उसको दाद देता हूँ कि इस इशू को उसने अपने हाथ में रखा है। और इंशाअल्लाह इसने जिस तरह यहाँ पे हालात पे भी वो नजर रखा हुआ है, वहाँ पे जो कोहिस्तान में, हरबल में, रोड में जो हालात हैं उसके भी इसके उसमें नॉलेज में है। इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है उसका भी पूरा अमन हल निकलेगा। हमारे कहने का ये है कि उस कीमती जान ज़ाया हो गई है, उसकी तहकीकात के लिए जो भी कमेटी बनेगी इनकी मर्जी से बनेगी, लवाहिकीन की मर्जी से बनेगी और गैर जानिबदार बनेगी। हमारा कहते हैं कि सजावार को सजा मिलना चाहिए, बेगुनाह को सजा नहीं मिलना चाहिए, गुनाहगार को छूट नहीं मिलना चाहिए। हमारा ये मुतालिबा है। हम इसके इतफाक करते हैं कि 3-4 नुकात हैं। पहला नुकात वो कि गैर जानिबदार वो तहकीकाती कमेटी बने, GID बनती है, जो भी बनता है इनकी मर्जी से बने और उस पर सही तहकीकात हो। जो भी कसूरवार हो, चाहे वो सिविल हो, सुन्नी हो, शिया हो, इस्माइली हो, सरकारी हो, गैर सरकारी हो, जो भी इसका कसूरवार है उसको सख्त से सख्त सजा मिलना चाहिए। हमारे मुताबिक दूसरी बात यह है, कंपनसेट की बात है। गरीब लोग हैं, यहाँ मजदूरी के लिए आते हैं, गरीब बाहर, उसके 10-12 बच्चे हैं। अभी कंपनसेट, ये तो मजाक वाली बात है कि अभी लेटर निकाले हैं, हम उस लेटर को भी मुस्तरद करते हैं। जहाँ पे वो 10 से 12 लाख रुपए रखा है, 10 से 12 लाख एक गाय नहीं आती है, उसको 10-12 लाख इंसान की जान की कीमत लगा बैठे हैं। हमारा कम से कम मुतालबा 50 लाख का है। कम से कम मुतालिबा 50 लाख के उन कंपनसेट था कि 10-12 बच्चे उनकी कफालत भी हो, तो ताकि वो सुकून से जिंदगी गुजारा कर सकें। तीसरी बात जो है, वहाँ पे जो उनके जो घर के जो 12-15-50 लाख से आज भी कुछ भी नहीं बनता है, लेकिन उनके मुस्तकबिल के लिए, बच्चों के मुस्तकबिल के लिए कम से कम उनके घर के नफर जो फर्द जो है उनको एक सरकारी मुलाजिमत दी जाए, ताकि उसको आने वाले बच्चों के लिए भी कुछ आसानियाँ पैदा हो। और मैं बहुत खुश हूँ, यहाँ के हमादीन है, कोहिस्तान के हरबन के जिम्मेदारान भी हैं, हमादीन भी है, यूथ भी है, उन्होंने बहुत हमारी जो बातें हैं वो भी सुना। इनके हम चारों नुकात से बिल्कुल 100% इत्तेफाक करते हैं और हमने मिल के इस गिलगित बल्तिस्तान को हमने अमन ही बनाना है, शरपसंदों के हाथ में नहीं देना है। यहाँ 5% शरपसंद है जो अपने मर्जी से यहाँ पे जो कुछ कर रहे हैं हम उसको करना नहीं देंगे। इंशाअल्लाह मैं कोहिस्तान के जो जिम्मेदारान यहाँ बैठे हैं, असदुल्ला साहब हैं, वो दूसरे जो जिम्मेदारान बैठे हैं, हमें पता है गिलगित वालों को, जब भी कोई कोहिस्तान में हादिसा होता है, वहाँ पे हमें बाद में इत्तला मिलता है। ये लोग वहाँ पे जो जख्मियों को अस्पताल पहुँचाते हैं और जहाँ डेथ गाड़ी है वो भी अस्पताल पहुँचाते हैं, बल्कि वहाँ जो छोटे मोटे वहाँ पे जख्मी होते हैं उन्हें घर में रखकर उन्होंने आज तक, मैं कहता हूँ उनका जितना भी हम गिलगित वाले इनकी शुक्रिया अदा करें कम है। इंशाअल्लाह मैं कुरैशी साहब से बहुत ही मुतमईन हूँ और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में भी ये अमन के लिए और जिसके लिए जो किरदार अदा करेंगे वो इंशाअल्लाह करेंगे। और इसके साथ जो हमारी जरूरत पड़ती है, जहाँ जहाँ हमारी जरूरत पड़ती है, इंशाअल्लाह हम उनके साथ कुरैशी साहब के शाना बशाना खड़े हैं। बहुत शुक्रिया। जो वाक़ात हुए तफसील बता दी है फिदा साहब ने। जो 4 मुतालबात थे, तो जो कमेटी हमारे पास तशरीफ लाई है उनका बहुत मशकूर है। उन्हीं 4 मुतालबात का जो हूबहू लिखे गए थे उन्हीं पे उन्होंने भी इकरार किया है कि ये जायज़ है। बाकी तफसील उन्होंने बताई है। एक तो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन जो टीम थी वो अनाउंस किया है, लेकिन इसमें जो चीज़ मेंशन की है 10 लाख रुपये, ये हम सब मुस्तरद करते हैं। 10 लाख रुपये तो बहुत कम है। दूसरी बात, FIR वो करेंगे तो फिर बाद में टीम जो है उसकी तहकीक करेगी कौन बंदा इसमें मुलविस था। जिस तरह इन्होंने बताया कि हकदार का जो जिसका हक है, जो उसमें मुजरिम है उसको सजा मिलनी चाहिए और जो नाहक किसी को तंग भी नहीं करना चाहिए बेगुनाह को। 2 बातें हो गई। तीसरी बात यह है कि मुलाजिमत की उन्होंने बात की है, उसका भी अभी FIR की भी नहीं हमें मिली है कोई कापी,
اور جو ملازمت ہے اس کی بھی ظاہر ہے پروسیس ہے عاشورہ کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کا بھی آرڈر کر دیں گے. اس سے اگلی بات جو تھی وہ یہ تھی کہ ہمارا چوتھا مطالبہ یہ تھا کہ جو وہاں کا ایس ڈی پی او ہیں جو SHO تھا انہوں نے غفلت برتی ہے اس کو ڈیورنگ جو انجور تھا زخمی تھا اس کو لے آتے ہوئے بہت تاخیر کی ہے. جگروڈ لے کے گئے پھر پڑی اور یہاں پہنچاتے اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو اس کے لیے جو ہے ان کو معطل کیا جائے. اس پہ بھی فی الحال ہمیں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. جہاں تک امن کا تعلق ہے دیکھیں امن جو ہے یہ ہم سب کی ضرورت ہے اور خاص کر گلگت بلتستان میں اور کوہستان میں. تو اس کے لیے ہمارے لوگ ابھی روڈوں پہ میری پہلے بھی گزارش گئی ہے اب بھی بذریعہ آپ لوگوں کے سوشل میڈیا کی میں گزارش کروں گا کہ وہ امن امان کو برقرار رکھیں جب تک کہ ہمیں یہ FIR بھی ملتی ہے. اس کے بعد ہم دوسری پریس کانفرنس کریں گے. اس طرح آپ نے پھر منتشر ہونا ہے. اور اس پیغام کے ساتھ میں یہ بھی لواحقین کے جو ان کی لواحقین ہیں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ لوگوں میں سے 1-2 بندے یہاں ہونے چاہیے تھے. آپ لوگ چلے گئے آپ تشریف لائیں تاکہ آپ کی میری میں ساری چیزیں ہو. میری ایک بات سے اتفاق ہے فدا صاحب سے کہ چند لوگ اس طرح کے ہیں جو کسی بھی طرح حالات خراب کرنا چاہ رہے ہیں. تو انشاءاللہ ہم حالات خراب ہونے نہیں دیں گے. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جو بندہ قصوروار ہے اس کو پکڑا جائے, کمپنسیٹ کیا جائے ٹھیک ٹھاک, DPO SDPO اور SHO کو معطل کیا جائے. باقی چیزیں بعد میں دیکھی جائیں گی. بہت شکریہ. اچھا ایک چیز کی وضاحت کرتا ہوں. ابھی مجھے فضا صاحب نے بتایا کہ اسداللہ صاحب نے یہ کہا ہے کہ پتہ نہیں ہم اس کا ایکشن لیں گے. اللہ کی بندے ہم وہاں پہ کھڑے تھے کہ کس نے ایکشن لیا تھا, ہم اس کے خلاف ایکشن لیں گے. یہ ڈس انفارمیشن سیل ہے, آپ لوگوں کے بیچ میں بھی ہے ہمارے بیچ میں بھی ہے. جس طرح میں نے ابھی کمنٹ دکھائے کہ وہاں کوئی نگری صاحب ہے وہ کمنٹ میں بکواس کر رہا تھا, ہمارے بھی بعض لوگ بکواس کر رہے ہوں گے. تو میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی. اور دیکھیں اب پتہ نہیں ہے کہ کس بندے نے قتل کیا ہے. یہ تو انویسٹیگیشن ٹیم کے تحقیق کے بعد پتہ چلے گی کہ قاتل کون ہے. تو یہ بات میں نے نہیں کی. میرے بابت اس طرح کی بات پھیلا کے انتشار جو ہے پھیلانے کی کوشش نہ کیا جائے. ہم جو بھی چیز ہوتی ہے وہ ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں, کسی سے ڈرتے نہیں ہیں. لیکن امن کے لیے ہم جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے ہم ضرور کریں گے. گلگت بلتستان اور کوہستان پلس یہ ایک ہی لوگ ہیں. یہ جو فساد پھیلا رہے ہیں یا جو دہشت گردی کر رہے ہیں یا جو قتل کر رہے ہیں تو وہ سب کو پتا ہے کہ کون ہے, سب لوگوں کو پتا ہے. ابھی 5 سال سے گلگت بلتستان میں امن تھا, کون سی افطاد آ پڑی کہ ایک دم جو ہے یہ حالات خراب ہو گئے. پر یہ لمبا ایک ڈیبیٹ ہوگا. تو میری گزارش ہوگی گلگت بلتستان کے لوگوں سے, سوشل میڈیا استعمال کرنے والے لوگوں سے, کوہستان کے لوگوں سے کہ آپ حالات کو دیکھتے جائیے کہ دیکھیں ابھی ایک نوٹیفیکیشن آپ کے پاس آ گیا ہے. اس میں سے جس طرح فضا صاحب نے کہا کہ اس سے ہم متفق نہیں ہیں. وہ جو کمپنسیٹ انہوں نے کیا 10 لاکھ نہیں مانتے. دوسری بات یہ کہ FIR کی کاپی آ جائے گی. اس کے بعد ہم نے پھر کل عاشورہ ہے تو ظاہر ہے اگلے دن پھر کوئی لائے عمل طے کرنا تھا. تو اگر FIR بھی آ جاتی تو آپ لوگوں نے پھر روڈ پہ کیا کرنا ہے, آپ نے پھر واپس جانا ہوگا. اگر FIR نہیں آتی ہے تو ہم آپ کو کہہ دیتے ہیں کہ آپ بھیج جائیں روڈ پہ پراؤن. تو یہ وضاحت میں نے کر دی کہ یہ جو ڈس انفارمیشن سیل تھا وہ غلط ہے. اس طرح میں کوئی بات نہیں. نمبردار ایک پرسن جو میری ایز اے شہری کی آپ سب بھائیوں سے میری ریکویسٹ ہوگی, آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے. ایک رومر چل رہا ہے جیسا کہ انہوں نے باقاعدہ نام لے کے کہا کوئی نگری کے